अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज के सबक में जो है वो हम बाब सोम का सबक नंबर 4 जो है शब अबी तालिब उसके मुख्तसर सवालात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो है वो हम पिछले सबक में जो है वो शब अबी तालिब की जो है पढ़ाई कर चुके हैं और बुक में मौजूद 2 सवालात यानी कि दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं और खाली जगह पुर करें। ये 2 सवालात हम कर चुके हैं। आज हमने शब अबी तालिब का सवाल नंबर 3 मुख्तसर जवाब दें उसके 2 जुज़ करने हैं, जुज़ जीम और जुज़ दाल। जी, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि शब अबी तालिब क्या है। शब अबी तालिब में जो शेब वर्ड है वो 2 पहाड़ों के दरमियान मौजूद एक खाली जगह को कहते हैं, ठीक है। और ये जगह जो है वो बनु हाशिम की मलकियत थी और बनु हाशिम के सरदार थे अबू तालिब। तो इस वजह से इस जगह को शब अबी तालिब कहा जाता है, ठीक है। फिर हम देख लेते हैं कि इस सबक में मज़ीद आगे क्या हुआ। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की दावत का पैगाम देना शुरू किया तो मुशरिकीन मक्का को इस चीज़ से बहुत तकलीफ़ हुई। उन्हें ये चीज़ अच्छी नहीं लगी कि इस्लाम की दावत इतनी तेज़ी से क्यों फैल रही है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत का काम शुरू किया तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और एक बहुत ही बहादुर निडर इंसान हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इस्लाम में शामिल हो गए। यानी कि उन्होंने इस्लाम की दावत को कबूल किया और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर वो भी इस्लाम की दावत को मज़ीद फैलाना शुरू हो गए। तो कुफ़ार को ये चीज़ बहुत परेशान करती थी और वो कहते थे कि ये सब क्यों इकट्ठे हो रहे हैं, इस्लाम की दावत इतनी तेज़ी से क्यों फैल रही है। कुफ़ार को ये बात बहुत तकलीफ़ देती थी कि ये सब इकट्ठे होकर इस्लाम की दावत क्यों फैला रहे हैं और इस्लाम जो है वो इतनी तेज़ी के साथ जो है मक्का में क्यों फैल रहा है। उन्हें ये बात जो है बहुत तकलीफ़ देती थी। तो फिर वादी के लोग जो हैं, वादी मुसाहब के लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने बनु हाशिम के ख़िलाफ़ एक इंतहाई ज़ालिमाना मायदा किया। उन्होंने ये मायदा किया कि जब तक ये लोग इस बात पर मुत्तफ़िक़ नहीं होते कि हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे को कत्ल करने के लिए हमारे हवाले ना कर दें, तो हम क्या करेंगे, हम उस वक्त तक इन लोगों के साथ जो है किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं रखेंगे, ना हम इनके साथ कोई ख़रीदो फ़रोख्त करेंगे और ना ही हम इनके कबीले में शादी ब्याह करेंगे। ये एक मायदा था जो कि वादी मुसाहब के लोगों ने किया और इस कोलो करार को यानी कि जो उन्होंने बातें कही थी इनको एक तहरीर की शक्ल में लिख कर खाना काबा में लटका दिया गया, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद ये हुआ कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को लेकर हज़रत अबू तालिब जो है वो शब अबी तालिब में एक जगह पर जो है वो इकट्ठे हो गए और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके बाद ये हुआ कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बनु हाशिम के तमाम लोग, बनु हाशिम और बनु मुतलिब के तमाम लोग जो थे उनको हज़रत अबू तालिब ने जो है वो एक जगह पर इकट्ठा कर लिया जिस जगह को कहते हैं शब अबी तालिब। इन दोनों ख़ानदानों में सिर्फ़ एक शख्स ऐसा था जिसने इस्लाम को कबूल नहीं किया, इस्लाम की मुखालफत की, वो था अबू लहब। अबू लहब जो है वो इनसे अलग होकर मुशरिकीन के साथ जा मिला। जब हज़रत अबू तालिब ने बनु हाशिम और बनु मुतलिब को शब अबी तालिब में इकट्ठा कर लिया तो मुशरिकीन ने उनका उसी जगह पर किया और उस जगह को शब अबी तालिब कहा जाता है। वहाँ पर जो है वो इकट्ठा किया इन दोनों कबाइल को। तो मुशरिकीन मक्का ने उसी जगह पर उन तमाम लोगों का मुहासरा कर लिया और पहरेदार लगा दिए। मुशरिकीन ने जो है वो पहरेदार लगा दिए ताकि मुसलमानों तक और इन 2 कबाइल तक खाने पीने की कोई चीज़ ना पहुंच सके और तमाम तर जो हैं वो ज़रूरियाती ज़िंदगी उन पर बंद कर दी कि वो किसी किस्म की कोई चीज़ इस्तेमाल ना कर सकें। ये इंतहाई मुश्किलात का दौर था और इन तमाम मुश्किलात और सख्त हालात में भी
بنو ہاشم اور بنو مطلب کے لوگ جو ہیں وہ اپنے مقصد سے پیچھے نہ ہٹے۔ محاصرہ 3 سال تک جاری رہا۔ ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب کو بتایا کہ قریش نے جو معاہدہ خانہ کعبہ میں لٹکایا تھا اس تمام معاہدے کو دیمک چاٹ سوائے اللہ تعالیٰ کے نام کے، یعنی کہ اس معاہدے میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا نام باقی بچا اور باقی تمام معاہدہ جو ہے اسے دیمک چاٹ گئی ہے، دیمک نے کھا لیا ہے۔ یہ بات بتانے کے لیے ابو طالب جو ہے وہ قریش کے لوگوں کے پاس آئے اور وہاں پر کچھ لوگ موجود تھے جو اس فیصلے پر، جو اس معاہدے کو ختم کرنا چاہتے۔ حضرت ابو طالب نے قریش کے لوگوں کو کہا کہ اگر میرے بھتیجے نے جو بات مجھے بتائی ہے اس میں سچ نہ ہوا تو میں اپنے بھتیجے کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ لیکن جب خانہ کعبہ کے اندر سے معاہدے کی تحریر کو اتارا گیا اور لے کر آیا گیا تو واقعی اسے دیمک چاٹ چکی تھی اور صرف اللہ تعالیٰ کا نام محفوظ تھا۔ اس طرح سے یہ ظالمانہ معاہدہ جو ہے خود بخود ہی ختم ہو گیا اور بنو ہاشم محاصرے سے باہر آ گئے۔ لیکن ان تمام مشکلات اور ان تمام پریشانیوں کے باوجود ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ثابت قدمی اور صبر کا مظاہرہ کیا اور وہ اپنے مقاصد سے پیچھے نہ ہٹے۔ جی تو یہ تھا اس سارے سبق کا ایک مختصر سا تعارف۔ اب ہم سوال نمبر 3 کی طرف آتے ہیں۔ سوال نمبر 3 ہے مختصر جواب دیں۔ آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ سبق نمبر 4 ہے اور باب نمبر سوم ہے، جس کا عنوان ہے شب ابی طالب، اور اس کی سرگرمی جو ہے وہ سوال جواب ہے۔ آج ہم سوال جواب کرنے جا رہے ہیں اور ہماری بک کے مطابق سوال نمبر 3 مختصر جواب لکھیں۔ آج اس کا ہم جز جیم اور دال کریں گے۔ تو جز جیم جو ہے وہ یہ ہے، قریش نے جو معاہدہ کیا تھا اس کی کوئی سی 2 باتیں لکھیں۔ اس سوال میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب قریش کے کچھ قبائل نے بہت کوشش کی کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقصد سے ہٹ جائیں اور ابو طالب جو ہیں ان کے چچا وہ بھی قریش کے لوگوں کی بات مان لیں تاکہ وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھائیں اور وہ اپنے مقصد سے ہٹ جائیں، لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقصد سے نہیں ہٹے اور انہوں نے دین کی تبلیغ کا کام جاری رکھا۔ تو قریش کے کچھ لوگوں نے ایک معاہدہ لکھا تھا جو بنو ہاشم کے خلاف تھا۔ انہوں نے معاہدے میں یہ لکھا تھا کہ بنو ہاشم کے لوگوں کے ساتھ خرید و فروخت نہیں کی جائے گی، ان کو جو ہے وہ شادی بیاہ کی تقریبات میں نہیں بلایا جائے گا اور اس قبیلے کے لوگوں کے ساتھ کسی بھی قسم کا تعلق نہیں رکھا جائے گا۔ یعنی انہوں نے قریش کے لوگوں نے مکمل بائیکاٹ کر دیا تھا مسلمانوں کا، بنو ہاشم کے لوگوں کا۔ سوال نمبر 3 کا دال جز یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محاصرے میں کس طرز عمل کا مظاہرہ کیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محاصرے کے دوران آنے والی ہر مشکل اور مصیبت میں ثابت قدمی اور صبر کا مظاہرہ کیا۔ یعنی کہ جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شب ابی طالب میں نظر بند کر دیا گیا تھا، ان کو تمام بنو ہاشم کے لوگوں کے ساتھ شب ابی طالب میں ان کا محاصرہ کر لیا گیا تھا، تو اس کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام مشکلات اور تکالیف کو ثابت قدمی سے برداشت کیا اور اس پر صبر کرتے رہے، یعنی کہ اپنے مقاصد سے پیچھے نہ ہٹے، وہ اپنے مقصد پر اور اپنی کہی ہوئی بات پر ثابت قدم رہے۔ اسٹوڈنٹس، آج کا ہمارا سبق یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ آج ہم نے باب سوم کا سبق نمبر 4 جو ہے شب ابی طالب، اس کے مختصر سوالات کے 2 جز کی ہیں، جیم اور دال۔ آپ نے ان دونوں سوالوں کو اچھے طریقے سے جو ہے اپنی نوٹ بکس پہ لکھنا ہے اور لرن کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آج کے سبق میں اتنا ہی تھا۔ انشاءاللہ دوبارہ جو ہے نئے سبق کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔